किसी के हिस्से में मकान आया, किसी के हिस्से में दुकान आई, वो घर में सबसे छोटा था जिसके हिस्से में माँ आई। मगर इन माँओं ने कभी सोचा भी न होगा कि इनके हिस्से में बुज़ुर्गों के आशियाने की खामोश दीवारें आएंगी और उनको यहाँ छोड़ जाने वाले उनके अपने ही होंगे। ये है इन सहारा होते हुए बेसहारा उम्र रसीदा लोगों का अनमोल सहारा। फ़कत जितने आंसू बहाए हैं हमने वो दुख के नहीं, वो हैं बेबसी के। हमारा है क्या, हम तो जी चुके अब, तुम्हारे ही सर पे दुआएं न होंगी। हम तो हैं अब आखिरी सफ़र पे, मिले हर खुशी तुझको इस जहां की। झुर्रियों की लटकन से अब दिखाई न देता नज़र में, मगर इतना दिख ही गया कि बेटा मेरा बड़ा हो गया कि। बुज़ुर्ग वालिदैन की सरपरस्ती और उनके साथ नेक सलूक से ही फैमिली की मजबूती और इस्तेहकाम वाबस्ता हैं। इसी तरह की स्ट्रॉन्ग फैमिलीज आपस में मिलकर एक सेहतमंद समाज को जन्म देती हैं, जिसमें खुशियाँ, राहत, अमन, सुकून, बाहमी एतमाद और मोहब्बत का दौरा रहता है। यही वो कदरें हैं जिनसे इंसानी फितरत मुताबिकत रखती है। अपने बुजुर्ग वालिदैन की ताहयात कदर करें और अल्लाह को राज़ी करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग अनमोल सहारा ओल्ड एज होम जो कि बेंगलुरु में लोकेटेड है, यहाँ पर आए हैं ताकि बुज़ुर्ग लोगों से भी मिल सकें और जान सकें कि किन वजूहात की वजह से उनको यहाँ पर शेल्टर लेना पड़ा। तो आइए हम मिलते हैं जनरल सेक्रेटरी साहिबा से जो कि हैं आमिना ताज, और जानते हैं मज़ीद बातें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अमीना ताज है और मैं फाउंडर जनरल सेक्रेटरी ऑफ अनमोल सहारा हूँ। ये बुज़ुर्गों का घर है। इसका आगाज़ 2017 में हुआ और इसके फाउंडरों में मैं भी एक फाउंडर हूँ इसकी। इसमें कई सारे हमारे साथी हैं, जैसे मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त अनीला हैं, चेयरमैन साहब जनाब यूनुस सेठ साहब हैं, जिन्होंने ये जगह दी हमें, और ताउन लगातार उस वक्त से आज तक भी वो उनके ट्रस्ट से ही ये ताउन चलता है और ये अनमोल सहारा के लिए मदद हमें इंतज़ाम होती है। तो यहाँ पर जो भी बुज़ुर्ग लोग दाखिला लेते हैं वो किन वजूहात की वजह से यहाँ पर दाखिला लेना पड़ता है उनको? क्या वो खुद से यहाँ पर आते हैं या उनके रिश्तेदार या फिर औलाद उनके यहाँ पर उनको दाखिला दिला के जाते हैं? यहाँ पे मजबूरी बहुत होती है। कुछ तो फाइनेंशियली बहुत प्रॉब्लम होती है, और दूसरी अपने बच्चे, खासकर बेटे लोग माँ को पालना नहीं चाहते, माँ को बस छोड़ देना चाहते हैं। तो बहुत मजबूर जिनका कोई ना हो, अगर कोई खातून अपनी बेटी के यहाँ रह रही है तो बेटी तो ससुराल में रहती है, उसका तो कोई हक़ नहीं होता कि वो अपनी माँ को भी वहाँ पे जगह दे दें। उन हालातों में बहुत मजबूर हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, उनके पास ठिकाना नहीं है रहने के लिए, खाने के लिए कुछ नहीं है। उन ख़वातीनों को यहाँ पे लिया जाता है। ऐसे भी हुआ है आपा कि हमारे पास बेटे लोग आकर हैं जिनके पास माशाल्लाह हर चीज़ अल्लाह ने दिया है, लेकिन इसके बाद हम लोग उन्हें नहीं लेते। जिनके पास कुछ भी है, बेटे भी हैं, तो हम लोग उन्हें नहीं लेते क्यों, और उन्हें काउंसलिंग करते हैं और उन्हें भेज देते हैं। हमारी एक टीम है, इन्वेस्टिगेशन टीम, जिससे हम लोगों को पता चल जाता है कि वो सही माने में इस चीज़ के लिए हैं या नहीं। बस उन खातिनों को यहाँ पे जगह दी है। कुछ डिस्ट्रीब्यूट हैं, कुछ मेंटली ठीक से नहीं है, कुछ बोल नहीं सकती, ऐसे लोगों को भी हमने जगह दी है यहाँ। जो लोग बेसहारा हैं उनको आप लेते हैं, लेकिन जिनके औलाद होती हैं उनको आपने कहा कि सिर्फ काउंसलिंग करके भेज देती हैं आप, तो इसकी वजह क्या है? आप उन लोगों को क्यों दाखिला नहीं लेना चाहती? आपा हमारी कौम में, मुसलमानों में, माँ बाप का दर्जा बहुत बड़ा है। माँ बाप का दर्जा, माँ के पैरों तले जन्नत है। तो 100 बच्चों के लिए एक माँ पाल सकती है, क्या एक माँ के लिए 100 बच्चे नहीं पाल सकते? बेसहारों के लिए बहुत सारी जगह है यहाँ पे। हम लोग तहे दिल से, खुले हाथों से उनका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिनके बच्चे हैं, जिन्हें कोई मजबूरी नहीं है, उनके लिए हमारे पास जगह नहीं है।
کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری قوم مسلمانوں میں ماں باپ کا درجہ بہت بڑا ہے، بہت ہی بڑا ہے. تو ماں باپ ایک دعا ہیں، تو ماں باپ کے لیے کیوں جگہ نہیں ہے؟ تو مجھے ایسا بھی ہوا تھا، بہت سارے فون بھی آئے تھے کیوں آپ نے اولڈ ایج ہوم کھولا، یہ ہمارے اسلام میں جائز نہیں ہے. تو میرا سوال یہ ہے ان لوگوں سے جنہوں نے یہ کہا ہے کہ اسلام میں یہ جائز نہیں ہے، اسلام میں یہ جائز ہے کہ اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ دیں؟ آپ مجھے اس کا سوال کا جواب دے دیں، میں یہ بند کر دوں گی. جب آپ وہ کام نہیں کر رہے ہیں جس سے اللہ نے جسے آپ کے بھیجا ہے، وہ کام میں کر رہی ہوں، ہم کر رہے ہیں. یہ ہمارا ادارہ ہے، یہ میں نہیں، یہاں پہ ایک فاؤنڈر نہیں بات کر رہی ہوں، ایک عام انسان بات کر رہی ہوں، ایک عام جو سمجھتی ہے ماں کا درد کیا ہوتا ہے، ماں کیا ہوتی ہے. یہ میرے خیال سے اگر آج یوتھ بھی اگر یہ سمجھ لیں تو انشاءاللہ آپا یہ بہت کامیاب ہوں گے ہم، اور ایسے اولڈ ایج ہوم کھولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ. ان بزرگوں سے کیا ان کے بچے اور رشتہ دار ملنے آتے ہیں، یا پھر اگر ملنے آتے ہیں تو ان کا رویہ ان کے ساتھ کس طرح کا ہوتا ہے؟ آپا جب ہم لوگ یہاں پہ ان کی ایڈمیشن کرتے ہیں، داخلہ لیتے ہیں، تو ہمارا پہلا کنڈیشن یہ ہوتا ہے کہ آپ ہر 15 دن میں ایک بار آ کر دیکھیں گے، اور ہر پیر اور منگل کے دن انہیں فون کریں گے. یہاں پہ ہم فون کرنے کی یا فون آنے کی پوری طرح سے ہم نے سہولت ساری دی ہے. تو ہم لوگوں کا یہی ایک کوشش ہے کہ جو بھی رشتہ دار انہیں چھوڑ جاتے ہیں ایٹ لیسٹ انہیں ایک بار آ کر دیکھ لیں، ایک بار مل لیں. ویسے تو نہیں ہوتا آپا، جیسے ہی وہ چھوڑ جاتے ہیں، جیسے ہی بس ایک مصیبت اپنے سر سے نکال کے پھینک کر چلے جاتے ہیں، ایسے نہیں ہوتا. لیکن لگاتار ہمارے آفس سے، میرے اسٹاف سے اور میرے ٹریجرر صاحب مسٹر طارق صاحب، انہوں لگاتار انہیں فون کرتے رہتے ہیں اور التجا اور گزارش کرتے ہیں کہ ایک بار مل لیں. اگر وہ نہیں بھی آتے تو وہ کمی ہم لوگ پوری کر دیتے ہیں. جیسے ٹریجرر صاحب ہے، میری ایک دوست انیلا ہے، اور مسز یاسمین یونس سیٹ صاحبہ، جو مسز یاسمین یونس ہیں، جیسے میں نے بتایا جو چیئرمین صاحبہ، وہ ان کی کمی پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے اخراجات میں کوئی تعاون ملتا ہے ان کے رشتہ داروں سے، یا پھر لڑکیوں سے یا ان کی بیٹیوں سے؟ نہیں آپا، یہاں پہ پہلی تو یہ کوشش تھی آپا، جو آج پیڈ 25,000 سے 40,000 روپے پیڈ جو کر کے سہولت اور اولڈ ایج ہوم کو، اولڈ پیپلز کو رکھ رہے ہیں، یہاں کا بنیاد ہی وہی تھی کہ ہم لوگ بنا کچھ لیے، بنا کچھ تعاون ان کے طرف سے لیتے ہوئے، ہم لوگ یہ کریں گے ہماری طرف سے، جیسے ہر فیسلٹی ان کو دیں. میکزیمم ٹو میکزیمم یہاں پہ ان کے طرف سے کچھ نہیں آتا، یہ سب ٹرسٹ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. جیسے میں نے بتایا جناب یونس سیٹھ صاحب کا ٹرسٹ ہے، وہی سے یہاں کا اخراجات، اور ہمارے چند بھائی چند بہنیں ہیں ڈونرس، جو ہمارے یہاں کائنڈ کی طرف سے جیسے کنٹریبیوشن کرتی ہیں. جیسے تھوڑا بہت ہمارے یہاں سے آ گیا، تھوڑا بہت میرے دوست کے یہاں سے، جو یہاں پہ ٹرسٹیز ہیں، بس ان کی، اور تھوڑے بہت ڈونرز کی طرف سے کنٹریبیوشن رہتا ہے. تو یہ ایک مکمل فیملی یہاں پر ان کی ہو گئی ہے الحمدللہ. تو لیکن مجھے ایک اور سوال پوچھنا تھا، کیونکہ یہ لیڈیز، خواتین کے لیے اسپیشلی یہ اولڈ ایج ہوم ہے، تو ان کے شوہر جو ہیں، کیا ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں؟ کیا وہ فیملی کے ساتھ ہی رہتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ، یا پھر وہ بھی کسی مرد حضرات کے اولڈ ایج ہوم میں رہنا پڑتا ہے ان کو؟ اپا الحمدللہ یہاں پہ جو بھی عورتیں اب جو یہاں پہ ریزیڈینشیل ہو کر ہیں، وہ ایک بھی اپنے شوہر کے ساتھ نہیں ہے. ان کا یا تو انتقال ہو گیا، یا انہوں نے اسے چھوڑ دیا ہے، دوسری بیوی کر لی ہے. ایسا جو میں نے شروع میں ہی بتایا تھا، یہاں پہ صرف ان لوگوں کے لیے جگہ ہے جو صحیح معنی میں مجبور ہیں، لاچار ہیں. تو جو عورتیں یہاں پہ رہ رہی ہیں، وہ صحیح معنی میں مجبور ہیں. کھانے پینے اور رہنے سہنے اور ان کے صحت سے متعلق ان کو کیا ان کی کچھ مشکلات پیش آتی ہیں یہاں پر، یا کوئی مسئلے مسائل ہیں ان کے؟ الحمدللہ پا، ان کے کھانے پینے کا تو ماشاءاللہ بہت اچھی طرح سے انتظام کیا گیا ہے. جیسے ہم اپنے گھروں میں کرتے ہیں، ویسے ان لوگوں کے لیے کھانے پینے، رہنے سہنے کا انتظام یہاں پہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ ایک ڈاکٹروں کا کنسلٹیشن ہم لوگ کر لیتے ہیں کہ کس طرح کا کھانا ان لوگوں کو دیا جائے. اس اکارڈنگ ٹو دیٹ ہم لوگ بہت کوشش کرتے ہیں کہ اس مطابق ہم لوگ ان لوگوں کا کھانے کا انتظام کر سکیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ بالکل پرہیز کا کھانا دیتے ہیں. یہاں پہ مسالے دار کھانا بھی بہت مل جاتا ہے، اور صبح ناشتے میں بالکل الگ،
दोपहर में अलग और रात को भी बिल्कुल अलग हो जाता है। तो माशाल्लाह कुछ अब तक तो कोई दिक्कत हमें नज़र नहीं आई और ना हमें शिकायत, उन्होंने हमें शिकायत की ना हमने उनके शिकायत सुनी कभी। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने। तो आप लोग टेक केयर करते हैं, इनका मेडिसिन वक्त पर देते हैं, तो उसके लिए एक प्रॉपर नर्स है आपके पास? हमारे पास प्रॉपर नर्स है जो उनका मॉनिटर सुबह शाम बीपी करती हैं, शुगर का मॉनिटर होता है, उनकी दवाइयाँ वक्त पे दी जाती है। और जो भी एक डॉक्टर का ग्रुप है जो लगातार वो हमेशा यहाँ पे आते हैं, आकर उन्हें मॉनिटर करते हैं और जो भी दवाइयों का खर्च है वो सब हमारे ट्रस्ट से ही होता है। अपने घर से, ख़ानदान से, बच्चों से दूर रहने के बाद इनकी नफ्सियात में क्या कुछ बदलाव आया है जो फितरतन जिसे साइकोलॉजी कहते हैं, उसके बारे में आप कुछ बता सकती हैं कि ये कैसा महसूस कर रहे हैं यहाँ पर अपनों से दूर रहकर? अल्हम्दुलिल्लाह अपा, यहाँ पे मैंने कुछ चेंजेस उनके बर्ताव में या उनके ज़हनी तौर पे मैंने कहे अब तक तो नहीं देखी, क्योंकि जो माहौल से आते हैं वो एक उनका दूसरा माहौल होता है और जिस माहौल में वो अब रह रहे हैं वो उन्हें बहुत पसंद होता है। क्योंकि यहाँ वहाँ पे आपको एक थी ज़िंदगी जहाँ पे आप ज़िम्मेदारी लेना पड़ता था, वो सब होता था। फिर यहाँ पे एक आप ज़िम्मेदार हो किसी के, यहाँ पे और ऐसे भी होता है कि कोई यहाँ से नहीं जाना चाहता। ऐसा भी होता है कि अपने रिश्ते के भाई, रिश्ते का कोई भांजा, वो कुछ 2 दिन के लिए, 1 दिन के लिए, कुछ शादी है, बात कुछ घर में फंक्शंस हैं तो ले जाना चाहते हैं, वो वहाँ पे नहीं जाना चाहती। और जैसे ही जाती हैं बस शाम 1-2 घंटे या 3 घंटे में फ़ोन आ जाता है कि माँ जी यहाँ पे नहीं रहना चाहती, क्या हम लोग लेकर आकर छोड़ दें, क्या आप अपनी तरफ से किसी को भेजेंगी? तो माशाल्लाह आपा। और दूसरी बात ये कहना चाहूँगी, ये बुज़ुर्ग वक्त गुजार चुके हैं, ये बचपने में है। जैसे ही वक्त चला जाता है तो बुज़ुर्ग बचपन में बच्चे हो जाते हैं। तो मैं नहीं समझती कि उन लोगों को अपनी उस ज़िंदगी के वो याद करना चाहते हैं जो ज़िंदगी वो रोए हुए हैं। जी, मुझे भी ये बिल्कुल महसूस होता है कि जिसे खुशी और अपनायत जहाँ पर भी मिलती है वो वहाँ पर रहने के लिए ज़्यादा आमदा हो जाते हैं, ना कि उन रिश्तेदारों या उन अपनों के साथ जहाँ उन्हें कोई मोहब्बत, वो इखलास वहाँ पर नहीं मिला, इसलिए शायद वो वहाँ जाने पर राज़ी नहीं होते। मैं आमिना ताज साहब से पूछना चाहती हूँ कि जैसे मैंने देखा यहाँ पर, मैं आज सुबह से यहाँ पर मैंने वक्त गुजारा तो मैं देखती हूँ कि आप बहुत एक्टिव हैं। तो आप कैसे यहाँ पर सोशल वर्क तो बहुत सारे फील्ड में कर सकते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली आपने ओल्ड एज होम चुना और बुज़ुर्गों के लिए आप इतनी खिदमत कर रहे हैं, इसके पीछे क्या है राज? आपा, पिछले 18 साल से शायद मैं इस फील्ड में हूँ। एजुकेशन के लिए, मेडिकल के लिए, फिर शादियों के लिए ताउन इकट्ठा करने की कोशिश करती हूँ। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो मेरी बात पे आगे आते हैं और उनकी ज़रूरत पूरी हो जाती है। उनमें से जनाब यूनुस सेठ साहब भी हैं। फिर से ये ओल्ड एज होम, मेरी अम्मी का इंतकाल हुए 5 साल हो गए हैं। जब अम्मी मेरी हॉस्पिटल में थी तब मैंने जो ओल्ड एज को देखा है, जैसे उनके बगल वाले बिस्तर में, बगल वाले रूम में बच्चे डांट रहे हैं, फटकार रहे हैं, क्योंकि वो बिल देना पड़ेगा, दवाई देनी पड़ेगी, वो आ नहीं रही है, माँ सिसक रही है, बाप सिसक रहा है अपने बच्चों को देखने के लिए। तब मैंने डिसाइड किया कि कुछ बुज़ुर्गों के लिए करना है, बस कुछ बुज़ुर्गों के लिए करना है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला की मर्ज़ी थी कि अम्मी का इंतकाल हो गया। उसके बाद इस ओल्ड एज होम का आगाज़ करने के लिए मैंने ठान लिया। बहुत दिल को छूने वाली बातें कही आपने। अल्लाह ताला आपकी अम्मी की मग़फ़िरत फ़रमाए, उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में जगह नसीब फ़रमाए। ये दरअसल लोग क्यों भूल जाते हैं, खुसूसी बच्चे क्यों भूल जाते हैं कि जो दिन आज उनके माँ बाप यहाँ पर ओल्ड एज होम्स में देख रहे हैं, कल का दिन उन्हें भी खुदा न खास्ता यही देखना पड़े। तो वो ख़ुद अपनी ज़िम्मेदारियों को महसूस करें और अपने माँ बाप को खुलूस दिल के साथ वो उनकी देखभाल करें, उनको अपनाएं। तो अगर वो ये करेंगे तो हमारे पास शायद ओल्ड एज होम के लिए जगह ही ना रहे। क्या आप इसको और बढ़ाना चाहती हैं या आगे चलकर कोई प्लान्स हैं आपके कि और सर्विस आप एक्सटेंड करना चाहती हैं बुज़ुर्ग लोगों के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह पा, हम लोगों का एक ये बस एक मैं कहूँगी कि एक शुरुआत थी ये, जिस चीज़ को हम लोग आजमाना चाहते थे, क्या ये सही है
یا یہ ضرورت ہے، یہ ہے ضرورت بزرگوں کے لیے، تو میں سمجھتی ہوں یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر 100 ماؤں میں سے ایک ماں کو بھی اگر یہاں پہ جگہ مل جاتی ہے تو میں سمجھتی ہوں جو ہم کام کر رہے ہیں وہ کام کامیاب ہو جائے گا یہاں پر. اور میکزیمم ٹو میکزیمم بہت دلی تمنا اور دلی خواہش ہے کہ یہ فائدہ اٹھائیں جسے ضرورت ہے. انشاءاللہ آپ دعا کریں. اور میری ہر خواتین سے، ہر یوتھ سے، ہر ینگسٹر سے ایک درخواست ہے، 2 پل اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھ جائیں. جب وہ چلے جائیں گے آپ کے پاس بیٹھنے کے لیے بھی جگہ نہیں رہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آج کل کے یوتھ، جہاں بھی یوتھ اگر اولڈ ایج ہوم دیکھتے ہیں، 1 گھنٹہ کیوں نہ ہو اپنی زندگی کا نکال کر ان بزرگوں کے بازو بیٹھ جائیں. وہ اپنا درد بولیں گے، آپ ان کا درد سن لیں. بے شک آپ ان سے رابطہ نہ رکھیں یا آپ ان سے ان کی مجبوری پوری نہ کریں، لیکن اگر وہ 1 گھنٹے میں ان کی بہت ساری چیزیں آپ سن لیں تو ان کے لیے بہت بڑا تحفہ ہوگا، اور ہمارے لیے آپ کے طرف سے ایک تحفہ ہوگا. اگر کچھ صحت سے ریلیٹڈ ایمرجنسی درپیش ہو گئی دن میں یا رات میں کبھی بھی، تو آپ اس کو کس طرح سے ہینڈل کرتی ہیں؟ ایمرجنسی اگر رات میں ہیں تو بھی فزیکلی میں یہاں پہ پریزنٹ ہو جاتی ہوں، اور میرے جو ساتھی ٹرسٹی ہیں جناب طارق صاحب، وہ بھی یہاں پہ رات کا سمے ہو یا دن بھر کا ہو، ہم لوگ 24 گھنٹے ٹائم میں بھی جب بھی ایمرجنسی ہے ہم لوگ فزیکلی اٹینڈ ہو جاتے ہیں، اور میکزیمم ٹو میکزیمم کوشش کرتے ہیں کہ انہیں صحیح طرح کا علاج پہنچ جائے اور جلد سے جلد علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. شکریہ آمینہ صاحبہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا کرے. یہ ہے آمینہ تاج صاحبہ، فاؤنڈر اینڈ جنرل سیکریٹری آف انمول سہارا اولڈ ایج ہوم. بس اس کا ان لوگوں کی زندگی آسان ہو جائے، اور یہ کبھی اپنے رشتہ داروں کو یا اپنے بچوں کو یاد نہیں کرتے. پورا پریوار، میں کہوں گی پورا فیملی ان کو یہیں پہ مل گئی ہے. ان کی صحت اور ان کے کھان پین کا میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی. جو کھانا پینا ہمارے گھروں میں، جو فیسلٹیز ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے ماں باپ کے لیے کی گئی ہے، کی جا رہی ہے، وہی فیسلٹی یہاں پہ بزرگوں کے لیے کی گئی ہے. ان کے کھانے پینے کا بہت سارا خیال رکھا جاتا ہے. 3 وقت الگ طرح کا کھانا دیا جاتا ہے، اور ایک ٹیم ڈاکٹروں سے ہم لوگ کنسلٹ کرتے ہیں کہ کس طرح سے کھانا دیا جائے. اس مطابق ہم لوگ کھانے پینے کا خیال رکھتے ہیں. اور نرس ہیں جو لگاتار مانیٹر کرتی ہیں صبح شام، ان کا BP، شوگر اور دوائیاں، ہر چیز ٹرسٹ سے مہیا کرائی جاتی ہے، اور ہر چیز انتظامات ٹرسٹ سے ہوتا ہے. یہاں پہ جو زندگی آپ اپنے گھروں میں جی رہی ہیں وہ یہاں پہ یہ بزرگ جی رہے ہیں. ان کی ایکٹیویٹی یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگوں نے بہت سارے انڈور ایکٹیویٹیز بھی، گیمز بھی رکھے ہیں، لیکن یہ شاید اپنی زندگی سے اتنا تھک چکی ہیں اور اتنا کچھ کر چکی ہیں کہ یہ صرف کھاتی ہیں. نماز اور قرآن وقت پہ ہو جاتا ہے، پھر ٹی وی ہے. ہم لوگوں نے ان کی انٹرٹینمنٹ کا بھی بہت خیال رکھا ہے. تو آپ امیجن کر سکتے ہیں، آپ جیسے اپنے بچے کو دیکھ بھال کر رہے ہیں، جو اپنے بچے کو پیمپر کر رہے ہیں، یہ بزرگوں کے پیمپر یہاں پہ ہوتا ہے. پیر اور منگل کے دن ان کا فون کال رہتا ہے. صبح 10 بجے سے 1 بجے تک، پھر 3 بجے سے 5 بجے تک کا ان کا وقت ہے، جہاں پہ یہ فون اپنے رشتہ داروں کو کر سکتی ہیں یا رشتہ داروں کا فون انہیں آ سکتا ہے. اور کچھ ہاسپٹلس اور کچھ ڈاکٹروں سے ٹائیڈ اپ ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں. ان سے بات کر کے جو بھی ایمرجنسی جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے، میکزیمم ٹو میکزیمم، بس اتنا کہوں گی، جو اپنی ماں کے لیے سوچتے ہیں ہم وہ ان لوگوں کے لیے سوچتے ہیں. تو آئیے ہم بات کرتے ہیں کچھ بزرگ لوگوں سے اور جانتے ہیں ان کی زبانی یہاں پر اولڈ ایج ہوم میں رہنے کا ان کا تجربہ کیسا ہے. السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا خیر النساء. آپ کب سے ہیں یہاں پر؟ میں یہاں 3 سال ہو گیا نا. اب چلا کیسے 9 سال. اچھی بات. آپ کے کتنے بچے ہیں؟ بچے کتنے ہیں؟ بچے یہ 2 بچے ہیں. 4 بچے میں 2 بچے چلے گئے. مرد بچہ ہی تھے سب. بچے کو نہیں دیکھتے وہ؟ نہیں برابر ہے، بہو برابر نہیں ہے، ذرا خیال برابر نہیں سے آدمی کر کو لگا کو چھوڑے سے بچہ نے. اچھا. یہاں پر کیسا لگتا ہے آپ کو؟ گھر جیسا لگتا ہے؟ کیا ابھی نہیں، ہم نے کیا بھی نہیں. اللہ کے فضل سے اچھے طور سے 6 ماہ ہم نے اللہ کے فضل کیا اچھے سے ہی یہاں پر کھانے پینے سب اچھے طور سے دیکھ رہے ہیں. اچھا کھاتے ہیں پیتے ہیں، اچھی ہیں ہمیں. کیا بھی نہیں کہا اب جائیے تو کیا کہ مہینے سے یہ ہے نہ جائیں جانے ہوتا نا. اچھا جی. یہ ہیں دلشاد بیگم. یہ بول نہیں سکتی لیکن سن سکتی ہیں. خمرون تھا 3 سال سے. بچے کتنے ہیں آپ کو؟
दो थे, दो बेटियां, एक मर गई, एक यहाँ करको दी बेंगलोर. मैं कौन भी नहीं ना म्हणजे नौशो भी गुजर गए ना. बच्चियां को लाला को बड़ी बेटी यहाँ से करको आई सो वो बच्ची भी मर गई. यहाँ पर कैसा है आपको सहूलत सब खाने पीने से? फजल है पाका. फोन करती आपको बात करती? कौन भी नहीं कर सकता. कौन भी नहीं कर सकता. अच्छा अच्छा. हमारे यहाँ कौम के लिए सिर्फ ये ओल्ड एज होम नहीं है और ये सिर्फ बेंगलुरु के लिए नहीं है, ये खुला सभी के लिए है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. क्या नाम है आपका? राशन अच्छा रोशन. कितने बच्चे हैं आपके? है बच्चे कितने हैं? 10 दाऊदनगर का है. एक बेटी इनकी जो है इन्हें यहाँ पे छोड़ गई थी, इनकी याददाश्त चली गई थी और ये इतना अपने खाने के लिए तरसती थी. ये 3 महीने सड़कों पे थी, फिर वहाँ से इन्हें यहाँ पे लाया गया और लगातार इनकी बेटी, उसके बाद इनकी बेटी को फ़ोन किया गया कि अपनी माँ को आकर देखें, क्योंकि सिर्फ इन्हें उनकी एक बेटी याद थी. तो वो बेटी को हम लोगों ने लगातार फ़ोन किया तो एक वक्त एक कॉल मिला कि मेरी माँ बहुत सता रही है, आपको मुझे पता है, आप उनसे जान से मार दें. हम लोगों ने इनका इलाज भी कराते आ रहे हैं. तो बस एक कोशिश है कि ऐसों को ना छोड़ें, क्योंकि ये बहुत कम मिलते हैं.